साफी साहब, आवाम की दिलचस्पी का कितना सामान है इस इंतखाबी मंशूर में और दूसरी जमातों का मंशूर इससे कितना मुख्तलिफ हो सकता है? उनका तो आया ही नहीं अभी तक। हो सकता है ना। देखिए, दूसरी जमातों के मंशूर तो अभी हमारे सामने आए ही नहीं है, हमने उसकी खदखाल देखे ही नहीं है। ये पीपल्स पार्टी ही का खासा है कि उन्होंने कम से कम इतना तो बता दिया है, जिस पे हम आज एक टॉपिक तो हमें मिल गया है, कम से कम उस पर बात करने का हमें एक मौका तो उन्होंने फ़राहम किया। ये उनका शुक्रिया, वरना पता नहीं आप क्या टॉपिक चुनती। आपको वैसे भी टॉपिक चुनने में आजकल बड़े मुश्किलात का सामना है। दूसरा, ये भट्टी साहब जो फरमा रहे थे ना कि गुफ्तार का भी सलीका नहीं है, तो मेरे ख़्याल में हम भी अगर ब्लैक टिकटों और इस किस्म की गुफ्तार से परहेज़ करें और जो बातें बाकी उन्होंने की उससे कोई इख्तिलाफ़ नहीं किया जा सकता। वाकई वो ऐसा ही है। सियासी जमातों के बारे में और सियासी कायदीन ने अपने ख़ानदानों की तरक्की में जो है भरपूर किरदार अदा किया है, लेकिन अगर हम सहाफ़ी और तजज़ियाकार भी अपने गुफ्तार और किरदार पे थोड़ा सा उस जानिब तवज्जो देंगे तो मेरे ख़्याल में और भी बहस में ज़्यादा जो है लोग दिलचस्पी लेने के काबिल होंगे और हम बात समझाने की जो कोशिश करते रहते हैं उसमें ज़्यादा असर पैदा होगा। अब ये जो मंशूर की बातें हो रही है, ये जो पेश किया गया है, इसमें जो मुझे अच्छी बात लगी है कि 18वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो एक अबहाम पाया जा रहा था कि शायद मुस्लिम लीग नून या आने वाली हुकूमत जो है उसको रिवाइज़ करने की एक कोशिश करेगी और इससे जो सूबाई खुद मुख्तारी में जो इजाफ़ा हुआ था पीपल्स पार्टी के दौर में, उसमें कमी वाक़या हो जाएगी। तो एक तो इस मंशूर में बड़ी वाज़ेह तौर पर पीपल्स पार्टी ने ये बात बता दी है कि 18वीं आईनी तरमीम को वापस भी नहीं किया जा रहा है, बल्कि उसको मज़ीद स्ट्रेंथन किया जाएगा और जो 18 वजारतें जो ख़त्म हुई थी वफाक के सतह पे जो सूबों को मुंतकिल होनी थी, जिस पे बकौल बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के 300 अरब रुपए का इजाफी ख़र्च आ रहा है कौम का, तो वो उनका यही कहना है कि वो ये 300 अरब सालाना वो सूबों को मुंतकिल करेंगे और 1500 अरब की जो सब्सिडीज़ दी जा रही है जो मरात याफ्ता तबका ही उस पर हाथ साफ़ करता है, उनका ये दावा है और ये उन्होंने आवाम से ये अपने मंशूर में ये कहा है कि वो ये 1500 अरब की सब्सिडी जो है उसको भी विड्रॉल करेंगे और वो आवाम जो गरीब तबका है उसमें वो तकसीम करेंगे। अगर इसमें 1% काम भी हो जाए, बाकी सारी चीज़ें तो आपने डिस्कस कर दी कि किसान कार्ड, हारी कार्ड, मज़दूर कार्ड, तलबा कार्ड, नौजवान कार्ड, जो सारी चीज़ें उन्होंने बताई, सारी चीज़ें ज़रूरी है, लेकिन खैरात पे जो है या खैरात की आदत डलवा के कौमें नहीं बनती। मरियम, आप जानती होंगी कि चीनी जो हुक्मरान जमात है, पिछले हफ्ते उनकी जो CPC का और पॉलिटिकल ब्यूरो का एक अहम इजलास जारी 2 दिन जारी रहा है और शी जिनपिंग ने गालिबन इस हफ्ते या अगले हफ्ते अपने जो है पॉलिटिकल विज़न का और आने वाले साल के लिए जो उनकी जो पॉलिसी है, ख़ारजा पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी, उस पे उन्होंने बात करनी है। और ये जो 2 दिन गुजरे है इसमें उन्होंने पहले मरहले पर ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से एक वाज़ेह रोड मैप दिया है। ये हुक्मरान जमात है, गरचे वहाँ पे जमहूरी निज़ाम नहीं है, उनका अपना एक निज़ाम है, लेकिन जो बातें वो करते हैं साल के इख्तिताम पे, अगले साल वो जमात बैठी है, हुक्मरान जमात बैठी है, उनके जो पॉलिटिकल ब्यूरो के लोग हैं, जो उनके अहम लोग हैं, वो शी जिनपिंग से बासपुरस करके उनसे पूछ रहे हैं कि पिछले साल की आपकी कारकर्दगी क्या है और आने वाले साल के लिए आपके अहदाफ क्या है। मंशूर तो देना ठीक है, लेकिन जब ये जमातें बरसर इक़्तिदार आती है फिर अपने मंशूर को भूल जाती है। इनको तकलीद करनी होगी। जो CPC जैसी जमातें हैं, वो अपने आप को सियासी जमातें कहते हैं, हुक्मरान जमात है चीन की, वो उस जैसा निज़ाम बनाना होगा कि जब ये इक़्तिदार में आते हैं तो किस तरह ये अपने आवाम से उन्होंने जो वादे किए हैं उस पे उन्होंने कितना अमल किया है और आने वाले सिर्फ आवाम को दौर भूल में जाते हैं साफ़ी साहब, बल्कि इन वादों को भूल जाते हैं। और अभी तो आवाम में नजर आएंगे ना, जब इक़्तिदार में आएंगे तो आवाम की नुमाइंदों तक रसाई भी नामुमकिन हो जाएगी, उसके लिए भी कई सिफारिशें करनी पड़ती हैं। साफ़ी साहब, आपकी नज़र में ये जो इलेक्शन कमीशन इस मरहले में ये फैसले कर रहा है, इसके क्या असरात हैं और ये जाहिर क्या करता है? देखिए, इलेक्शन कमीशन ने एक सियासी लीडर को इलेक्शन से बाहर किया, उनको जेल में बंद किया, उनको जो है उनकी टिकट जारी करने का इख्तियार छीना, उनके सेनेट के लिए नॉमिनेशंस को रिजेक्ट किया
اور یہ صرف الیکشن کمیشن نہیں تھا، اس کے ساتھ اور بھی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی تھی، لیکن یہ اب کی میں بات نہیں کر رہا، یہ 2018 کی بات کر رہا ہوں۔ 2018 میں یہ سہولت نواز شریف صاحب کو کیوں میسر نہیں تھی جو آج اڈیالہ میں قید ایک سیاسی لیڈر کو جو سہولتیں دی جا رہی ہے، بلکہ ان کے تو ایک عدالت نے یہ بھی حکم دیا کہ ان کو انتخابات کے لیے جو ہے وہ باہر آنے دیا جائے، ان کو رہا کیا جائے۔ تو سیاسی لیڈروں کا تو پھر ہموار سیاسی میدان کے حوالے سے پھر ان کا یہ اعتراض تو بنتا ہے اگر اس قسم کے فیصلے کیے جائیں گے۔ ججوں کی رشتہ داریوں پہ کس کو اعتراض ہو سکتا ہے اور کیوں ہوگا؟ لیکن جب ان کے فیصلوں سے ایسا تاثر آئے گا کہ جس سے یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ مفادات کا ٹکراؤ کا جو ایک تاثر ابھرتا ہے، تو پھر تو ظاہر ہے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ بات ضرور کریں گے۔ میں چلے نواز شریف اور شہباز شریف اور مریم نواز کی بات نہیں کروں گا، بٹی صاحب نے جو ایمل ولی کی بات کی ہے، انہوں نے یہ بات کیوں کی ہے؟ آج ہی ان کے حوالے سے ایک نیا تھریٹ لیٹر ان کے لیے کل جاری ہوا تھا اور آج ان کو ریسیو ہوا ہے کہ آپ اپنے انتخابی عمل کو، اس کو مہم کو محدود کریں، آپ کے جان کو خطرہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان کو بھی نیا لیٹر انٹیریئر منسٹری کی طرف سے جاری ہوا ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ آپ گھر بیٹھے، آپ انتخابات اگر لڑنا بھی چاہتے ہیں تو انتخابی مہم نہ کریں۔ تو انہوں نے تو یہی کہا ہے کہ بھئی اگر ہمیں ہموار سیاسی میدان فراہم آپ لوگوں نے کرنا ہے، عدالتوں نے کرنا ہے، سیکیورٹی اداروں نے کرنا ہے، الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، تو پھر ان برننگ ایشو کی طرح بھی کوئی توجہ دی جائے۔ کیا ان کے ساتھ پھر وہی کچھ ہو رہا ہے جو 2013 میں اور 2018 میں ان کے ساتھ ہوا کہ وہ اپنی انتخابی مہم بھی نہیں چلا سکتے؟ اور آپ بہتر جانتی ہے کہ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کا تو اب شیرازہ بکر چکا ہے۔ جے یو آئی اور عوامی نیشنل پارٹی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، وہ عوام کی نمائندگی کرتی رہی ہے وہاں پہ۔ اگر آپ ان کو لیٹر جاری کر کے گھر بٹانے، پی ٹی آئی کو عدالتی ریلیف مل رہا ہے، اس پر اعتراض بھی کیا جا رہا ہے نون لیگ کی جانب سے۔ صافی صاحب، بھٹی صاحب نے جو بات کی، ریلیف تو نون لیگ کی قیادت کو بھی ملا ہے، پی ٹی آئی کی قیادت کو اب ریلیف مل رہا ہے، تو اس پر اعتراض کیوں؟ دیکھیں، یہ جو موجودہ چیف جسٹس صاحب ہیں، ان کے خلاف کس نے باقاعدہ ایکشن لیا تھا اور ان کے خلاف جو پورا ایک ریفرنس دائر کیا گیا تھا وہ کس جماعت نے کیا تھا؟ یہ اطہر من اللہ کے جو آج گن گائے جا رہے ہیں، ان کے بارے میں آپ تھوڑا سا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں کہ ایک جماعت کا کیا موقف رہا ہے۔ یہ جسٹس گل حسن کے بارے میں جو آج ان کی تعریفیں کی جا رہی ہے، ان کے بارے میں اس جماعت کا جو آج ان کی جو بڑے مداح بنے پھر رہے ہیں، ان کا رویہ دیکھ لیجئے گا۔ یہ پشاور ہائی کورٹ میں جو ہے اس کی تو بڑی منطقی چیزیں ہیں، اس کو اگر آپ اجازت نہیں دیں گی کہ اس کو میں بیان کر لوں، اب اس پہ زیادہ بات نہیں کی جا سکتی۔ وقت کم ہے صافی صاحب۔